वालेकुम प्यारे बच्चों, मेरा नाम अब्दुल रज़्ज़ाक इकबाल अहमद है। बुरहान मुंबई महानगर पालिका के वीटीसी क्लास में मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ। आइए हम आज अपने लेसन की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम मज़मून शहरियत के जिसका सबक का नाम है दस्तूर की खुसूसियात, सबक नंबर 3, इस सबक से मुताल्लिक मालूमात हासिल करेंगे। और जैसा कि आप तस्वीर में देख सकते हैं, यहाँ पर दस्तूर की किताबें रखी हुई है भारत के नक्शे के ऊपर, और लेफ्ट साइड में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लिखा हुआ है किताब के ऊपर। तो आइए हम अपने सबक की तरफ बढ़ते हैं। इससे पहले जो 2 असबाक हमारे हुए हैं उसमें हमने बहुत सारी बातें मालूमात हासिल की है, जैसे मुक़्तदर, समाजवादी, गैर हम मज़हबी मुल्क और अवामी जमहूरिया जैसी इस्तिलाहात का मफ़हूम भी आप लोगों ने समझ लिया है। यहाँ आपको तस्वीर में भारत का आइन और उसकी तमहीद जो है तो नज़र आ रही है। ये हमने पिछले असबाक में देख चुके हैं। यहाँ पर मैं इसको पढ़ देता हूँ एक मरतबा और, कि हम भारत के अवाम मतानत व संजीदगी से अज़्म करते हैं कि भारत को एक मुक़्तदर समाजवादी गैर मज़हबी अवामी जमहूरिया बनाएं और इसके तमाम शहरियों के लिए हासिल करें इंसाफ, समाजी, माशी और सियासी आज़ादी ख़याल, इजहार, अक़ीदा, दीन और इबादत, मसावात बाएतबार हैसियत और मौका, और इन सब में उख़ुवत को तरक्की दें, जिससे फ़र्द की अज़मत और कौम के इत्तेहाद और सालमियत का तयक़्क़ुन हो। अपनी आइन साज़ असम्बली में आज 26 नवंबर 1949 को ये आइन ज़रिए हज़ इख्तियार करते हैं, वज़ा करते हैं और अपने आप पर नाफिज करते हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, इसकी डिटेल सबक नंबर 1 और 2 में दी गई है। आइए हम इस सबक में मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे। अब हम देखते हैं वफाकी हुकूमत। भारत जैसा कि एक बहुत बड़ा मुल्क है, इसका रकबा, इसकी सरहदें भी बहुत बड़ी है। यहाँ पर जो लोग होते हैं उनकी आबादी बहुत ज़्यादा है, और इतने बड़े मुल्क का निज़ाम संभालना काफ़ी मुश्किल होता है। इतने बड़े मुल्क के अंदर सलामती पैदा करना, अमन व अमान रखना, ये सब दूर दराज के इलाकों पर नज़र रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल पड़ता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत सारे इलाके नज़रअंदाज हो जाते हैं, यानी वहाँ पर हुकूमत की सहूलतें नहीं पहुँच पाती। पूरे मुल्क की हिफाजत करना और दूसरे मुल्कों से कारोबार, ताल्लुक़ रखना, अमन कायम रखना वगैरह मरकज़ी हुकूमत जो है तो देखती है, और बाकी जो है तो दूसरे काम रियासती हुकूमतें देखती है। तो वफाकी हुकूमत या मरकज़ी हुकूमत इसी को कहते हैं जहाँ पर 2 सतहों में हुकूमत जो है तो बटी हो। आइए हम देखते हैं। यहाँ आप नक्शे में देख सकते हैं वफाकी हुकूमत या मरकज़ी हुकूमत। भारत का नक्शा दिया हुआ है सीधे हाथ की तरफ। उसमें आप लोगों को अलग अलग रंग बिरंगी कलर की रियासतें नज़र आ रही हैं। भारत में कुल रियासतें अभी फ़िलहाल 28 यानी कि 28 है, और उनमें से ही एक रियासत हमारी रियासत महाराष्ट्र है। तो महाराष्ट्र के अंदर जो हुकूमत चलाई जाएगी वो रियासती हुकूमत होगी, जबकि जो पूरे देश में एक हुकूमत चलेगी वो हुकूमत मरकज़ी हुकूमत कहलाएगी। इसी तरह जिस तरह से रियासत महाराष्ट्र के अंदर रियासती हुकूमत रहेगी,
उसी तरह गुजरात में, केरला में, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, इन तरफ इन रियासतों में भी जो हुकूमत रहेगी उसे भी हम रियासती हुकूमत ही कहेंगे। तो इख्तियारात जो है तो बटे हुए हैं। एक होती है मरकज़ी हुकूमत जो पूरे देश में होती है, और दूसरी होती है रियासती हुकूमत जो अलग अलग रियासतों में होती है। आप लोगों को यहाँ पर तस्वीर में दिखाई दे रहा होगा कि दस्तूर की 3 फहरिस्तें हैं। दस्तूर जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया है, जो किताब कानून की है, आप लोगों को पता है कि दस्तूर किसे कहते हैं। तो दस्तूर में 3 फहरिस्तें दी गई है। मरकज़ी या वफाकी फहरिस्त, दूसरा है रियासती फहरिस्त, तीसरा है मुश्तरका फहरिस्त। तो मरकज़ी या वफाकी फहरिस्त में 97 यानी 97 मौज़ूआत है। इसी तरह 66 रियासती फहरिस्त में है मौज़ूआत, और मुश्तरका फहरिस्त में 47 मौज़ूआत जो है, 47 मौज़ूआत जो है तो शामिल है। यानी मरकज़ी हुकूमत के पास ज़्यादा इख्तियारात हैं, रियासती हुकूमत के पास उससे कम, और मुश्तरका फहरिस्त यानी ऐसे बहुत सारे काम जिन पर रियासती हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत दोनों मिलकर कानून बना सकते हैं, उसी को जो है तो मुश्तरका फहरिस्त में शामिल किया गया है। तो इसके अलावा किसी नए मौजू पर कानून साजी का इख्तियार वफाकी हुकूमत को होता है, यानी मरकज़ी हुकूमत को होता है। इस इख्तियार को खुसूसी इख्तियार कहा जाता है या कहते हैं। यानी अगर कोई एक नया मुद्दा या नई बात के ऊपर कानून अगर बनाना है तो वो हक मरकज़ी हुकूमत को हासिल होता है, रियासती हुकूमत को नहीं। ये बात हमें ध्यान में रखना चाहिए। और ये यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है 97 मौज़ूआत, 66 मौज़ूआत और 47 मौज़ूआत, यानी कि पॉइंट्स, मुद्दे जिनके ऊपर हुकूमत कानून बना सकती है वो दिए हुए हैं यहाँ पर कि किन किन बातों पर कानून बन सकते हैं। तो मरकज़ी हुकूमत इतनी सारी चीज़ों पर कानून बना सकती है, रियासती हुकूमत 66 मौज़ूआत पर कानून बना सकती है, और दोनों मिलकर 47 मौज़ूआत पर कानून बना सकते हैं। ये जो है तो बातें इसमें शामिल है। अब यहाँ पर दिया हुआ है कि क्या आप जानते हैं भारत की वफाकी हुकूमत में इख्तियारात की तकसीम खुसूसियात से पुर है। वफाकी हुकूमत और रियासती हुकूमत के लिए बाहमी ताउन के ज़रिए मुल्क की तरक्की करना इसी वजह से मुमकिन होता है। हुकूमती उमूर में शहरियों की शमूलियत इसी तरीके की देन है। यानी मरकज़ी हुकूमत के पास जो इख्तियारात है और रियासती हुकूमत के पास जो इख्तियारात दिए गए हैं, जिन मौज़ूआत पर ये कानून बना सकते हैं, वो बहुत खुसूसियात के हामिल है, यानी बहुत ख़ास है, और इसी वजह से रियासतों में और मरकज़ में बाहमी ताउन होता है, यानी ये आपस में मिलजुल कर काम करते हैं। अब हमें ये देखना है कि वफाकी हुकूमत के पास जो मौज़ूआत हैं और जिन कामों को वफाकी हुकूमत या मरकज़ी हुकूमत देखती है, वो काम है उमूर खारजा, यानी बाहर के काम, आम ज़बान में हम कहेंगे। यानी अपने मुल्क से बाहर के जो मुल्क है, दूसरे जो पड़ोसी मुल्क हैं, उनसे हमारे ताल्लुकात किस तरह रहेंगे, ये उमूर खारजा का जो डिपार्टमेंट है वो देखेगी, और ये काम मरकज़ी हुकूमत का होता है। इसी तरह दिफा का, यानी अपने मुल्क का बचाव किस तरह हम करेंगे दूसरे मुल्कों से,
ان سے کس طرح کے تعلقات رکھیں گے، یہ کام بھی وفاقی حکومت کے پاس ہوتا ہے۔ اسی طرح جنگ اور امن آپ لوگ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں۔ ایک تصویر میں جنگ کرتے ہوئے فوجی نظر آ رہے ہیں، دوسری تصویر میں ایک کبوتر کو کوئی اڑا دے رہا ہے، آزاد کر رہا ہے اس کو، یعنی امن کی نشانی ہے۔ تو جنگ اور امن، ان موضوعات پر قانون یا ان موضوعات پر جو بھی اختیارات حاصل ہوتے ہیں وہ وفاقی حکومت کو حاصل ہوتے ہیں، ریاستی حکومت کو یہ حاصل نہیں ہوتا ہے۔ اسی طرح کرنسی یعنی روپیوں پیسوں کا لین دین، کتنی نوٹوں کی چھپائی کرنا ہے اور ہمارے پاس کتنا روپیہ ہے، بینکوں میں ریزرو بینک کے پاس کتنا پیسہ جمع ہے، کتنا قرض ہے، یہ تمام باتیں بھی مرکزی حکومت یعنی کہ وفاقی حکومت کے انڈر میں آتی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ تجارت کرنا، یعنی دوسرے ملکوں سے بین الاقوامی تجارت، یعنی باہر کے ملکوں سے ہماری ٹریڈ یعنی تجارت جو ہے تو کس طرح ہوگی، ہم کس سے تجارت کریں گے، کن ملکوں سے کریں گے، کن ملکوں سے نہیں کریں گے، یہ تمام باتوں پر جو قوانین ہوتے ہیں یا جو اختیارات ہوتے ہیں وہ تمام اختیارات مرکزی حکومت پر ہوتے ہیں، ریاستی حکومت کے اوپر نہیں ہوتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے ریاستی حکومت کے پاس موضوعات، یعنی ریاستی حکومت کن باتوں پر قانون بنا سکتی ہے اور اس کے پاس اختیارات کون کون سی باتوں کے ہوتے ہیں۔ تو پہلا یہاں پر دیا ہوا ہے نظم و نسق، یعنی ریاست میں کس طرح سے امن امان قائم رکھا جائے، کس طرح سے سسٹمیٹک کام کیا جائے، یہ تمام کام ریاستی حکومت کا ہوتا ہے کہ اپنی ریاست کا تمام کام وہ خود دیکھے۔ دوسرا مقامی انتظامیہ، جو بھی مقامی انتظامیہ ہوتے ہیں، جیسا کہ اس سے پہلے میں بتا چکا ہوں، دیہی مقامی انتظامیہ الگ ہوتے ہیں، شہری مقامی انتظامی ادارے الگ ہوتے ہیں۔ تو جو بھی مقامی انتظام ہوتا ہے وہ تمام انتظام، چاہے وہ کسی بھی چیز کا ہو، پولیس کا ہو یا اور دوسرے کاموں کا ہو، وہ تمام کام جو ہے تو ریاستی حکومت دیکھتی ہے۔ ریاستی حکومت میں بہت سارے کام ہوتے ہیں، وہ تمام کام جو ہے تو اس کا انتظام ریاستی حکومت دیکھے گی، یعنی مقامی انتظامیہ کرے گا۔ ریاستی حکومت کے ذمے صحت کے معاملات بھی ہوتے ہیں کہ وہ اپنی ریاست کے جو دواخانے ہیں، ہاسپٹلس ہیں، ان کا رکھ رکھاؤ اور ان کے اندر پائی جانے والی مشینوں کے دیکھ بھال، ڈاکٹرز وغیرہ، یہ تمام کاموں کا جو دیکھ ریکھ کا کام ہوتا ہے وہ ریاستی حکومت کے ذمے ہوتا ہے۔ اور ریاست کے اندر لوگوں کی صحت کس طرح اچھی رہے، اس کا کس طرح سے دھیان دیا جائے، یہ تمام کام بھی ریاستی حکومت کرتی ہے۔ اسی طرح جو جرائم پیشہ افراد ہوتے ہیں، جو مختلف جرم میں جیلوں میں بند ہوتے ہیں، اسی طرح جیلوں کے اندر پولیس اور دوسرے جو کام ہوتے ہیں اس کا انتظام کرنا، یہ بھی ریاستی حکومت کے ذمے ہوتا ہے۔ تو صحت اور جیل انتظامیہ، یہ کام اور یہ موضوعات بھی ریاستی حکومت میں شامل ہوتے ہیں۔ اب ریاستی حکومت اور مرکزی حکومت دونوں حکومتوں کے پاس مشترکہ جو کام ہوتے ہیں، یہ مشترکہ موضوعات یعنی ملے جلے موضوعات کون کون سے ہوتے ہیں جن کے اوپر دونوں قانون بنا سکتے ہیں۔ مرکزی حکومت بھی بنا سکتی ہے، ریاستی حکومت بھی بنا سکتی ہے۔ تو وہ جو آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں وہ باتیں ہیں روزگار یعنی کاموں پر، ماحولیات یعنی ماحول کو کس طرح سے صاف ستھرا رکھا جائے، درختوں کی کٹائی وغیرہ، یہ تمام کام ماحولیات میں شامل ہوں گے، درخت لگانا وغیرہ۔ اسی طرح معاشی اور سماجی منصوبہ بندی، یعنی سماج میں اور روزگار میں جو بھی کام ہوں گے وہ کام۔ اسی طرح انفرادی قانون سازی اور تعلیم وغیرہ، قانون کو بنانا،
انفرادی قانون سازی اور تعلیم۔ تعلیم پر بھی یہاں پر دیا ہوا ہے کہ تعلیم پر قوانین بنانا، تعلیم کے لیے کام کرنا، یہ تمام کام جو ہے تو دونوں مل کر جو ہے تو کر سکتے ہیں، یعنی ریاستی حکومت اور مرکزی حکومت دونوں مل کر جو ہے تو ان تمام چیزوں پر کام کریں گے۔ یاد رکھو کون کون سے کام ہیں دونوں: روزگار ہے، ماحولیات، معاشی اور سماجی منصوبہ بندی، انفرادی قانون سازی اور تعلیم۔ ان باتوں پر جو ہے تو دونوں قانون بنا بھی سکتے ہیں اور انہیں اختیارات حاصل ہوتے ہیں۔ جیسا کہ میں ابھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ ہمارے بھارت میں فی الحال ابھی 28 ریاستیں ہیں اور 8 مرکزی علاقے ہیں۔ تو یہاں پر مرکزی علاقوں کے بارے میں معلومات دی گئی ہے کہ مرکزی علاقے جو ہے تو کون کون سے ہیں۔ مرکزی علاقے یعنی ایسے علاقے جو مرکزی حکومت کے انڈر میں آتے ہیں، وہ الگ سے ریاستیں نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ مرکز کے ماتحت یعنی ان کی نگرانی میں جو ہے تو وہ علاقے ہوتے ہیں، جیسے دہلی، انڈومان نکوبار، دادر نگر حویلی، دمن دیو۔ لکشدیپ نمبر 5 پر ہے چندی گڑھ، 6 پر پانڈیچری، 7 پر لداخ اور 8 پر جموں کشمیر۔ اس سے پہلے آپ لوگوں کی کتاب میں دیا ہوا ہے کہ مرکزی علاقے 9 ہے، لیکن فی الحال ابھی جلد ہی وہ یعنی دمن دیو اور دادر نگر حویلی ان علاقوں کو ملا دیا گیا ہے۔ دادر نگر حویلی ایک الگ تھا اور دمن دیو الگ تھا، لیکن ابھی دونوں کو ملا دیا گیا ہے، اس لیے وہاں سے ایک کم ہو گیا ہے، یعنی اب 8 ہی بچے ہوئے ہیں۔ اسی طرح آپ لوگ ریاستیں بھی یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، ٹوٹل 28 ریاستوں کے نام وغیرہ دیے ہوئے ہیں۔ اس کے آپ اسکرین شاٹ لے کر بعد میں یاد بھی کر سکتے ہیں۔ ریاستیں اور ان کا صدر مقام دیا ہوا ہے، یعنی راجدھانی۔ جیسے مہاراشٹر، تو مہاراشٹر کی راجدھانی کیا ہے؟ ممبئی ہے، یعنی ممبئی سے جو ہے تو پورے مہاراشٹر کا کام چلتا ہے، جو بھی کام کاج سرکاری ہوتا ہے وہ ممبئی سے ہوتا ہے۔ تو اسی طرح مرکز کے اندر بھی اور ایک راجدھانی ہوتی ہے جہاں سے کام ہوتا ہے، جیسے دہلی کی نئی دہلی ہے، یعنی نئی دہلی سے کام ہوگا۔ انڈومان نکوبار کی پورٹ بلیئر ہے۔ تو مین ہمیں ابھی یہاں پر صرف مرکزی علاقے کتنے ہیں اور ان کے ناموں کو دیکھنا ہے، اور آگے کے لیے جو ہے تو آپ لوگوں کے لیے ان کے صدر مقام بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اسے بھی آپ لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ آپ لوگ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر پارلیمنٹ نظر آ رہی ہے آپ کو۔ پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی کی جاتی ہے، قانون بنائے جاتے ہیں۔ پارلیمنٹ کے 2 ایوان ہیں، یعنی 2 حصے ہیں، ایک لوک سبھا ہے اور ایک راجیہ سبھا ہے۔ لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں دونوں میں ملا کر ہی جو ہے تو قانون بنائے جاتے ہیں۔ پہلے کوئی بھی قانون بننے سے پہلے وہ بل ہوتا ہے، اسے بل کہا جاتا ہے، پہلے وہ لوک سبھا میں پاس ہوتا ہے۔ جو نمائندے ہم چنتے ہیں، جنہیں ہم ووٹ دیتے ہیں، وہ نمائندے جو ہے تو لوک سبھا میں ہوتے ہیں، قانون بنانے کا کام وہی لوگ کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ بل راجیہ سبھا میں جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں صدر جمہوریہ کی تصویر نظر آ رہی ہے، پھر وہ بل صدر جمہوریہ کے پاس جاتا ہے، اور پھر ان کی سائن کے بعد وہ اب بل جو ہے وہ بل نہیں رہتا بلکہ قانون بن جاتا ہے۔ تو صدر جمہوریہ ہمارے شری رام ناتھ کووند ہیں، بھارت کے فی الحال صدر جمہوریہ۔ اور لوک سبھا کو ایوان زیری بھی کہتے ہیں، راجیہ سبھا کو ایوان بالا کہتے ہیں۔ باقی زیادہ تر کام لوک سبھا سے ہوتے ہیں، اور جو وزرا ہوتے ہیں، اس میں جو وزیر ہوتے ہیں، وہ اس کے جواب دہ ہوتے ہیں۔ تو اس طرح سے پارلیمنٹ ہمارے بھارت میں ہے، ایوان آپ لوگ سمجھ گئے، اور صدر جمہوریہ کے کام بھی۔ یہاں پر
देखना है तस्वीर में, आपने राइज नोटें देखे हैं। राइज नोटें यानी जो नोट चलती है हमारे पास, जो रुपये होते हैं वो, इन पर लिखा होता है भारत सरकार, यानी मरकज़ी हुकूमत की जानिब से ज़मानत मुहैया किया हुआ है, यानी ये मरकज़ी हुकूमत की तरफ से जो है तो ये दिया गया होता है। इसी तरह पुलिस के कंधों पर लगे हुए बिल्ले आप लोगों ने देखा होगा, जिसे बेच कहते हैं, उनके ऊपर महाराष्ट्र पुलिस लिखा हुआ होता है। इसी तरह भारतीय रेल और महाराष्ट्र राज्य परिवहन महामंडल भी आपने पढ़ा होगा, यानी रेल के ऊपर भारतीय रेल का बीच वाला जो निशान दिख रहा है उस तरह से बना होता है। इसी तरह एसटी बस, जो लाल कलर की बस होती है महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से जो चलाई जाती है, उसके ऊपर महाराष्ट्र राज्य परिवहन महामंडल लिखा होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अपने मुल्क में दो सतहों पर हुकूमत होती है, एक मरकज़ी हुकूमत और दूसरी रियासती हुकूमत, मसलन महाराष्ट्र हुकूमत, कर्नाटक हुकूमत वगैरह वगैरह। मैं आप लोगों को बता चुका हूँ ऐसे भी कि दो हुकूमतें होती हैं, एक मरकज़ी हुकूमत होती है और रियासतों में अलग अलग रियासती हुकूमतें होती हैं। आज़ाद अदलिया, ये हमारे भारत की खुसूसियात में से एक खासियत है कि हमारे भारत में आज़ाद अदलिया है, यानी अदालतें। आप लोगों को पता होगा कि अदालतें किस लिए होती हैं। अदालतें होती है इसलिए कि जब हमारे मसाइल हमसे हल नहीं हो पाते, घरों में या आसपास के लोगों से या बिज़नेस में या किसी भी मामलात में, तो हम अदालतों के पास जाते हैं इंसाफ के लिए। भारत ने आज़ादाना निज़ाम इंसाफ कायम किया है, यानी हमारे दस्तूर में अदालतों के बारे में बेहतर तरीके से गाइडेंस किया हुआ है अदालतों के निज़ाम के ऊपर। तो ये अदालतें इंसाफ करती हैं और हम इनके पास इंसाफ के लिए जाते हैं। बेहतर तरीके से इंसाफ हो, साफ और शफाफ तरीके से, इसलिए जो जज होते हैं वहाँ पर बैठे हुए, उनका इंतखाब सदर जमहूरिया करते हैं ताकि यहाँ पर किसी किस्म का करप्शन ना हो और आज़ाद अदालतों का निज़ाम बेहतर तरीके से चलाया जा सके। अदालतें, यहाँ जो आप लोगों को कोर्ट दिख रही है, नज़र आ रही है, ये सुप्रीम कोर्ट जो भारत की सबसे बड़ी अदालत है उसकी तस्वीर नज़र आ रही है। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट की तरह, सुप्रीम कोर्ट तो एक ही है लेकिन हर रियासत में एक और कोर्ट होती है जिसे हाई कोर्ट कहते हैं। इसी तरह डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी कोर्ट होती है। तो अदालतें बहुत सारी होती हैं लेकिन सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट की जो है तो हमारे देश में है, उसे ही जो है तो हम लोग कहते हैं। अब बात आती है वाहिद शहरियत की। अगर हमसे कोई पूछे कि आप कौन हो, तो हम कहते हैं कि हम इंडियन हैं, हम भारतीय शहरी हैं। तो ये बात हमें दस्तूर ने दी है। भारत के दस्तूर ने मुल्क के शहरियों को वाहिद शहरियत दी है, यानी भारतीय शहरियत। तो इन बातों पर, ये बातों को हमें मालूम होना चाहिए कि हमें दस्तूर ने ये हक दिया है कि हम जो है तो भारतीय शहरी है। भारतीय शहरी कौन हो सकते हैं? भारतीय शहरी ये है जिनकी पैदाइश यहाँ पर हुई है और हुकूमत ने, दस्तूर ने उन्हें ये हक दिया है, तो हम भारतीय शहरी हैं। यही जो है तो वाहिद शहरियत कहलाती है। दस्तूर में तब्दीली का तरीका, यानी दस्तूर में तरमीम। अब जो दस्तूर बना हुआ है, जो किताब लिखी गई है कवानीन की, इख्तियारात की, हुकूक की, फ़राइज़ की, उसमें वक्त के साथ साथ कुछ मामलात ऐसे होते हैं जिनमें तब्दीली लानी पड़ती है। तो हुकूमत को, जो मरकज़ी हुकूमत होती है, उसे इख्तियार होता है कि वो दस्तूर में ज़रूरत के मुताबिक तब्दीली करे। ये तब्दीली करने से पहले उस मुद्दे पर गौर ख़ौज़ होना चाहिए, बहस व मुबाहिसा होना चाहिए
اس کے بعد ہی جو ہے تو تبدیلی کرنا چاہیے، کیونکہ دستور میں تبدیلی کی وجہ سے ملک کے اندر بہت سارے معاملات پر اثر انداز ہوتے ہیں، اور بار بار اگر تبدیلی کی جائے گی دستور میں تو اس کی وجہ سے ہمارے ملک کا جو استحکام، جو ہمارا ملک مستحکم ہے، وہ کم ہو جائے گا، یعنی اس کی مضبوطی کم ہو جائے گی، لوگوں کا بھروسہ کم ہو جائے گا۔ اس لیے دستور میں بار بار تبدیلی نہ کرتے ہوئے کچھ خاص مدوں پر اور ضرورت کے مطابق ہی جو ہے تو تبدیلی کی جانا چاہیے۔ الیکشن کمیشن یا انتخابی ماموریہ، یعنی الیکشن کمیشن آف انڈیا، بھارت نرواچن آیوگ، آپ لوگ تصویر میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس ادارے کا کام یہ ہوتا ہے کہ بھارت دیش میں جہاں کہیں بھی الیکشن ہوتے ہیں، ان الیکشنوں کو بخوبی انجام دینا، اس کے لیے انتظام کرنا، الیکشن کی تاریخوں کا اعلان کرنا، اسے فکس کرنا۔ ہر 5 سال بعد جو ہے تو الیکشن ہوتے ہیں۔ ان الیکشنوں کے اندر نمائندوں کی تعداد، نمائندوں کی فہرست، الیکشن کی تاریخ، مشینوں کا انتظام، اور الیکشن کے دن کام کرنے والے جو سرکاری افسران، ان لوگوں کا ٹوٹل انتظام دیکھنا، یہ الیکشن کمیشن کی جو ہے تو ذمہ داری ہوتی ہے، اور الیکشن کمیشن جو ہے تو اس ذمہ داری کو نبھاتا ہے۔ تو بھارت میں بھی الیکشن کمیشن ہے جو یہ تمام کاموں کو انجام دیتا ہے۔ اس سبق میں اور بھی بہت ساری چیزیں دی گئی ہیں، جیسے تلاش کیجئے کہ اب تک بھارت کے دستور میں کتنی مرتبہ اصلاح کی جا چکی ہے، یعنی تبدیلی کی جا چکی ہے، ترمیم کی جا چکی ہے، یہ آپ کو معلوم کرنا ہے۔ تو یہ آپ کا کام ہے، اسے آپ لوگ بخوبی معلوم کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا تصویر یہاں نظر آ رہی ہے، بتائیے تو بھلا۔ اب کیا بتانا ہے ہم کو دیکھنا ہے، ہمارے موجودہ الیکشن کمشنر کون ہیں، انتخابات کا ضابطہ اخلاق کسے کہتے ہیں، حلقہ رائے دہی سے کیا مراد ہے۔ یہاں پر 3 سوالات آپ سے پوچھے گئے ہیں، آپ ان تینوں سوال کے جوابات معلوم کرنے کی کوشش کرنا۔ تو اس طرح سے یہاں پر ہمارا جو سبق ہے اس کے تمام اہم نقاط کو میں بتایا ہوں۔ آپ لوگ اس میں دی گئی مشق اور جو بھی سوالات کے جوابات اس میں دیے گئے ہیں اسے مکمل کرنے کی کوشش کریں، سبق کو ایک مرتبہ پورا پڑھیں اور اس کے اہم نقاط پر دھیان دیں اور سوالات کے جوابات کرنے کی کوشش کریں۔ اس طرح سے یہاں پر ہمارا سبق ختم ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔ بچوں، اس ویڈیو کو آپ کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا ہے تاکہ آپ کو آنے والے نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہے۔ اسی طرح ڈسکرپشن باکس میں آپ کو جانا ہے اور وہاں پر چند اہم سوالات ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ وہاں پر ایک گوگل فارم دیا گیا ہے تاکہ آپ کے تاثرات کو ہم جان سکیں۔ اس کے لیے آپ کو گوگل فارم کو پورا فل کرنا ہے اور لاسٹ میں آخر میں سبمٹ کا بٹن جو ہے تو آپ لوگوں کو دبانا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جو کچھ سبق میں سمجھایا گیا ہے وہ تمام چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ آپ لوگوں کو جو ہوم ورک دیا گیا ہے وہ آپ لوگوں کو کرنا ہے اپنے اساتذہ کی مدد سے، اپنے ساتھیوں کی مدد سے، اور نیکسٹ لیسن میں ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ۔